बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। कल ही जरदारी साहब ने कहा था कि 2 माह में इलेक्शन नहीं करवा सकते, इलेक्शन तब होगा जब मैं करवाना चाहूँगा या इलेक्शन मैं करवाऊँगा। तो लोगों ने कहा कि इसका मतलब यह है कि पाकिस्तान में आइन और कानून के मुताबिक इलेक्शन नहीं होगा और आसिफ अली जरदारी के मुताबिक होगा। और आसिफ अली जरदारी के मुताबिक क्यों होगा, यह हम सब जानते हैं कि आसिफ जरदारी की लाइन कहाँ पे मिली हुई है और उनका ख्याल यह है कि अब चूंकि हर चीज़ मेरे साथ है तो अब पाकिस्तान की सियासत मैं तय करूँगा। ऐसा है नहीं है। अगर ऐसा हो भी जाए तो मैं आपको एक मिसाल देना चाहता हूँ। लाहौर की सड़कों के ऊपर आज फैसल मीर जो आमिर मीर पंजाब के अंदर वजीर इत्तलात हैं उनके भाई और हामिद मीर जो एंकर हैं उनके भाई, उनके बड़े बड़े पोस्टर्स लगे हुए, बैनर्स लगे हुए लाहौर की सड़कों के ऊपर, खासकर कैनाल रोड के ऊपर आप जाएं और आसिफ अली जरदारी को नेल्सन मंडेला बताया गया है पाकिस्तान का। तो लोग वहां पे हैरत से देखते हैं ये फैसल मीर कौन है। लोग उन पोस्टर्स को देखते हैं कि ये किसने लगाए हैं, कि जाहिर है जब आवाम खुद नहीं लगाती तो हुकूमती बलबोते के ऊपर जब चीजें की जाती हैं। लेकिन अब उसका जवाब 24 घंटे से पहले मिल गया। अगर ये हो गया तो आसिफ अली जरदारी को कराची में बैठ के और वहां बैठ के, मैं आपको उससे पहले बताना ये चाहता हूं कि हुआ क्या कि हाफिज नईमुर रहमान साहब जो हैं और लियाकत बलोच ज़मान पाक आए, इमरान खान से मिले और कल आपने देखा एक तस्वीर आई जहां पे सदर पाकिस्तान और नईमुर रहमान की मुलाकात एक घर के अंदर दिखाई दी और नईमुर रहमान आगे नमाज पढ़ा रहे थे और पीछे सदर साहब जो हैं वो अदायगी करते हुए नजर आ रहे थे। तो अब उस सूरत हाल में तहरीक इंसाफ ने गैर मशरूत तौर पे कराची का जो मेयर का इलेक्शन है उसमें जमात इस्लामी की हिमायत की है। यानी उन्होंने कहा मैं डिप्टी मेयर भी नहीं चाहिए, हम सिर्फ आपकी हिमायत करना चाहते हैं। उसके बाद इन्होंने किया क्या कि तहरीक इंसाफ के जो मुख्तलिफ उम्मीदवार हैं उनको गिरफ्तार करना शुरू कर दिया ताकि वो वोट कास्ट न करें। और इन्होंने मुर्तजा वहाब को कराची के अंदर जो मेयर कराची के लिए नामजद किया तो उसको हम एक तरफा तौर पर कामयाब करवा लें। लेकिन जमात इस्लामी और तहरीक इंसाफ का नंबर 192 है इस वक्त जो जरूरी, यानी समझे कि उनके पास नंबर जो चाहिए आपको उससे भी ज्यादा लोग हैं। पीपल्स पार्टी अगर बाकी सबको भी साथ मिला ले तो उसके बावजूद वो नंबर पूरा नहीं होता। लेकिन अब हैरानकुन तौर पे आज इलेक्शन कमीशन ने एक ऐसा फैसला किया है, उम्मीद है कि जरदारी साहब को अब थोड़ा सा सुकून आ गया होगा। उन्होंने चीफ सेक्रेटरी को खत लिखा है और चीफ सेक्रेटरी को खत लिख के कहा है कि कराची में जो गिरफ्तार बल्दियाती नुमाइंदे हैं उनको वोट डालने के लिए लाया जाए और प्रोडक्शन ऑर्डर्स के तहत वोट डालने के लिए उन्हें हाजिर किया जाए। क्योंकि कराची के अंदर तहरीक इंसाफ के जितने लोग आए ओथ लेने के लिए उनको उस दिन भी गिरफ्तार कर लिया गया। तब जाहिर है कि चीफ सेक्रेटरी को लाना भी पड़ेगा और अगर चीफ सेक्रेटरी नहीं लेके आता और इलेक्शन कमीशन सहूलतकारी करता है तो कराची के मेयर की कोई हैसियत नहीं रह जाएगी। लेकिन अगर वो इसके ऊपर अमल दरामद कराते हैं तो इसका मतलब ये है कि कोई वजह नजर नहीं आती कि जमात इस्लामी का जो मेयर है वो कराची के अंदर मुंतखब ना हो, क्योंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पास जो नंबर है उन्होंने गैर मशरूत तौर पे उनकी हिमायत करके इस खेल को आसिफ अली जरदारी और बाकी सब जो कंपनी है उसके लिए तकरीबन जो नाकाम है वो बना दिया है। तो इसका मतलब ये है कि वो कह रहे हैं जी साफ और शफाफ इलेक्शन के लिए तमाम मुंतखब नुमाइंदों को की मौजूदगी के इंतजामात किए जाएं और कराची में गिरफ्तार मुंतखब नुमाइंदों को प्रोडक्शन ऑर्डर के तहत वोट डालने के लिए हाजिर किया जाए। अब इसका मतलब यह है कि अब चीफ सेक्रेटरी जाने और इलेक्शन कमीशन जाने, दूसरी सूरत में अब होगा क्या कि अब फिर उनके खिलाफ फिर अब जो आपने 20 तारीख को जो फैसला सुना ना इमरान खान के खिलाफ तौहीन इलेक्शन कमीशन का, तो पता चल जाएगा कि इलेक्शन कमीशन की तौहीन यहाँ पे भी होती है या वो सिर्फ और सिर्फ इमरान खान के केस के अंदर ही होती है। अब जरा दूसरी खबरें आते हैं कि इमरान खान जरा अपने रंग के अंदर वापस आते हुए दिखाई दे रहे हैं। इमरान खान को आज बुलाया गया था और उनकी अहलिया बुशा बीबी को भी नैब के अंदर बुलाया गया था और उनको इस सिलसिले में आज पेश होना था और वहां पे जो अलकादिर ट्रस्ट है उस हवाले से उनकी तलबी हुई थी। लेकिन आज उनके वकला ने बताया है कि इमरान खान और बुशा बीबी नैब की जो तफ्तीशी टीम है उसके सामने पेश नहीं होंगे और इस सिलसिले में आज ज़मान पाक से वो रवाना भी नहीं हुए, जिसका मतलब ये है कि अब वो आज इस केस के अंदर वहां पे नहीं जा रहे। लेकिन इंटरेस्टिंग बात क्या है, इंटरेस्टिंग बात यह है कि इमरान खान ने यह बताया था कि जो उनकी गिरफ्तारी हुई वो भी गैर कानूनी थी और फिर जो वो मेडिकल रिपोर्ट और बाकी मामलात है उसके ऊपर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने आज बाकायदा तौर पे कदम उठाया है और लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड नजीर भट्ट जो चेयरमैन नैब है उनको रगड़ा लगने की खबर है। अब उन्होंने एक तो उनको लीगल नोटिस के हवाले से कहा था कि हम इनके खिलाफ हत्या इज्जत का एक जो दावा है वो दायर करेंगे। दूसरे नंबर के ऊपर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ऑफिशियल ट्विटर हैंडल से बताया गया है कि चेयरमैन नैब लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड नजीर अहमद के खिलाफ कानूनी चाराजोई का फैसला। चेयरमैन तहरीक इंसाफ इमरान खान ने चेयरमैन नैब के खिलाफ सुप्रीम जुडिशल काउंसिल से रुजू कर लिया है। चेयरमैन नैब के खिलाफ सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में बाज़ाब्ता दरखास्त दायर कर दी गई है और दरखास्त ये आइन के आर्टिकल 209 और नैब ऑर्डिनेंस के तहत दायर की गई है। चूंकि आप जानते हैं
کہ جو چیئرمین نیب ہوتا ہے اس کو بھی جج والا سٹیٹس ہے، تو جب کسی جج کو ہٹانے کا مسئلہ ہوتا ہے تو آپ اس کو یوں نہیں ہٹا سکتے کہ آپ اس کے خلاف کوئی دعویٰ یا درخواست کریں، تو آپ کو باضابطہ طور پہ اس کے خلاف ایک سپریم جوڈیشل کونسل کے اندر کارروائی کرنا پڑتی ہے، اور سپریم جوڈیشل کونسل جو ہے اس کے چیئرمین چیف جسٹس پاکستان ہوتے ہیں، تو وہ اس سلسلے میں کوئی قدم اٹھا سکتے ہیں، اور چونکہ ان کی گرفتاری کو خود سپریم کورٹ نے ہی غیر قانونی قرار دیا تھا، تو اب یہ سپریم کورٹ کے اوپر ہے کہ وہ کس طرح سے ان پروسیڈنگز کو چلاتی ہے اور اس کا کیا نتیجہ جو ہے وہ ہمارے سامنے نکلتے ہیں۔ لیکن ایک بات طے ہے کہ چیئرمین نیب کو فی الحال کہیں عمران خان چھوڑنے والے نہیں ہیں، وہ اس چیز کو فالو کریں گے۔ وہ بار بار بات کرتے ہوئے نظر آ رہے تھے اور انہوں نے کہا تھا کہ انہوں نے میرے رائٹس جو ہیں وہ انفرنج کیے ہیں، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اب ان کو جواب بھرپور طریقے سے دینا پڑے گا۔ دوسری جانب جو سپریم کورٹ کے اندر آج الیکشن والا معاملہ ہے اس کے اوپر بھی سماعت ہو رہی ہے۔ آپ جانتے ہیں کہ پچھلی بار کہا گیا تھا جی کیونکہ ریویو اینڈ ججمنٹ جو آرڈر ہے وہ اب بل بن چکا، قانون بن چکا ہے، تو اب 3 رکنی بینچ کا یہ فیصلہ ہے تو اس سے بڑا بینچ سنے گا، لیکن سپریم کورٹ نے حیران کن طور پہ بڑا بینچ نہیں بنایا اور جو 3 رکنی بینچ ہے وہی آج اس کیس کو سنے گا۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ آج سپریم کورٹ اس بارے میں کیا کرتی ہے یا کیا اس کا اگلا لاہ عمل ہے۔ یہ بھی اس شہباز حکومت کے لیے آج ایک پریشانی کا سبب بن سکتا ہے کہ اگر کوئی ایسا نوٹس سرو ہو گیا یا کوئی ایسی صورت حال ہو گئی تو پھر اس میں کیا دیکھنا پڑے گا، کیا کرنا پڑے گا۔ یہ ایک بڑی لیٹسٹ ڈیولپمنٹ ہے۔ نظریں ساری سپریم کورٹ کے اوپر ہیں کہ سپریم کورٹ سے آج وہاں سے کیا حکم نامہ یا اگلی کیا پروسیڈنگ جو ہے وہ ہمارے سامنے نظر آتی ہے۔ ایک اور بڑا امپورٹنٹ معاملہ ہے، ایک امپورٹنٹ معاملہ یہ ہے کہ جو فی الحال اس دن 9 مئی والے واقعات کے اندر گرفتاریاں ہوئیں، خدیجہ شاہ کی گرفتاری ہوئی اور خدیجہ شاہ کے متعلق معلوم یہ ہوا ہے، اس وقت بھی اگر اس کی ایک ویڈیو آپ سنیں جس میں وہ کہہ رہی تھی گرفتاری دینے جا رہی ہوں، جو آڈیو یا ویڈیو آئی تھی تو اس میں وہ کہہ رہی تھی میں اپنی ایمبیسی کے ساتھ رابطے میں ہوں، تو وہ اس وقت پتہ نہیں چلا تھا کہ اس کی ایمبیسی کون سی ہے یا وہ کس کے ساتھ رابطے میں ہے۔ اب تھوڑی سی خبر آئی ہے اور اس حوالے سے جو امریکی محکمہ خارجہ ہے یعنی جو اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ ہے انہوں نے اس بارے میں باضابطہ طور پہ بتایا ہے کہ جہاں تک خدیجہ شاہ کا معاملہ ہے تو انہوں نے بتایا جی خدیجہ شاہ اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ وہ ڈیول نیشنل ہے، یعنی وہ پاکستان کے ساتھ امریکن سٹیزن بھی ہیں اور امریکن سٹیزن ہوتے ہوئے انہوں نے اب باقاعدہ طور پہ اس تک کونسلر ایکسیس مانگ لی ہے، اور کونسلر ایکسیس کا معاملہ یہ ہوتا ہے کہ آپ کو وکیل تک ایکسیس دینی پڑتی ہے اور ان کو وکیل کا اور ساری چیزیں ہیں۔ اب یہ بڑا انٹرسٹنگ ہوگا کہ کیا خدیجہ شاہ کا کیس ملٹری کورٹ میں چلایا جاتا ہے تو وہاں سے کیا رد عمل آتا ہے، یا پھر اس کا معاملہ اسی طرح سے انسداد دہشت گردی عدالت کے اندر چلایا جاتا ہے۔ یہ بہت انٹرسٹنگ ڈیولپمنٹ ہے کیونکہ خدیجہ شاہ کی خود جو فیملی ہے اس کا تعلق بھی ماضی کے اندر ہم نے دیکھا کہ جو جنجوہ صاحب تھے وہ آرمی چیف رہے، تو باقی وہ بڑی انفلوئنشل فیملی ہے۔ میں اب آپ کو بتا دیتا ہوں کہ انہوں نے کیا کہا ہے۔ امریکہ نے کہا کہ وی ہیو بین فالوئنگ کیس آف خدیجہ شاہ اینڈ ہیو آسکڈ پاکستانی آفیشلز فار کانسلر ایکسیس ٹو ہر ایز وی آلویز ارج فارن گورنمنٹ ٹو الاؤ کانسلر پروسیجر۔ آئی بلیو مس شاہ از اے ڈیول سٹیزن۔ یہ اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ کے جو اسپوکس پرسن ہیں ان کے مطابق انہوں نے پاکستان کے جو حکام ہیں ان کو کہا ہے، یعنی ان سے یہ کہا گیا ہے کہ ہمیں کانسلر ایکسیس چاہیے۔ تو اب کانسلر ایکسیس کا مطلب یہ ہے کہ اور ساتھ ہی انہوں نے کہا کہ ہم ساری جو گورنمنٹس ہیں ان کے اوپر یہ کہتے رہتے ہیں کہ آپ کو اس قسم کے جو ڈیول نیشنلز ہیں ان کو کانسلر ایکسیس دینی چاہیے۔ اب یہ بالکل اس کہانی کے اندر نئے موڑ والی بات ہے۔ پہلے تو یہ پاکستان کی حد تک چیزیں تھیں اور ظاہر ہے کہ اتنا انفلوئنشل ہوتے ہوئے جو ان کی فیملی ہے، جو ان کے تعلقات ہیں، اس کے باوجود گرفتاری ہوئی۔ گرفتاری کے بعد ان کو لاہور ہائی کورٹ میں بھی اس دن ان کی پیشی ہوئی ہے جہاں پہ انہوں نے اپنے متعلق تو بات نہیں کی، ڈاکٹر یاسمین راشد کے متعلق بات کی ہے، اور ڈاکٹر یاسمین راشد بھی آپ جانتے ہیں کہ ان کو باقاعدہ طور پہ کورٹ کی جانب سے ضمانت کہہ لیجئے یا ان کا مقدمہ خارج ہو گیا اور اس کے باوجود ان کو رہائی نہیں ملی۔ وہ رہائی کب کیسے ہوگی یہ خود ایک بہت بڑا سوال ہے۔ تو یہ اب تک کی اپڈیٹس تھی، اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ خدا حافظ۔